मशहूर अमरीकी साइंसदान थॉमस एडिसन के दोस्त एडम्स हैमिल्टन लिखता है कि एक दिन थॉमस एडिसन मशहूर बरतानवी साइंसदान माइकल फैराडे की तमाम किताबें खरीद लाया और रात को बैठकर इसके मुताले में गर्क हो गया और वहीं पे सो गया। सुबह जब मेरी आंख खुली तो वो बैठा पढ़ रहा था। फिर हम दोनों नाश्ता करने के लिए कोई 1 मील दूर एक होटल में जा रहे थे। एडिसन ने जो कुछ रात को पढ़ा था इससे इसका दिमाग भड़क उठा था। यकायक इसने मुझसे कहा, एडम्स, मुझे इतना ज्यादा काम करना है और जिंदगी इतनी मुख्तसर है कि मुझे जल्दी करनी पड़ेगी। इतना कहकर वो नाश्ते के लिए दौड़ लगाने लगा। अजीज दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको मशहूर अमरीकी साइंसदान जिसने साइंस की दुनिया में अपना एक अजीम मकाम बनाया, इसकी जिंदगी और इसकी साइंस में खिदमात को आप तक पहुंचाएंगे। मगर इनको जानने से पहले हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको इस तरह की तारीखी, दिलचस्प और मालूमात से भरपूर वीडियोस बाकायदगी से मिलती रहें और आपके इल्म में इजाफा हो। मुअज़्ज़ज़ सामीन, हम रोजमर्रा की जिंदगी में अक्सर जिन चीजों से इस्तिफादा करते हैं इनमें से अक्सर साइंस ही के ऐजादात हैं। इन तमाम ऐजादात के पीछे अजीम साइंसदानों और मौजूदों का हाथ है जिन्होंने बड़ी मेहनत से काम किया और आला मकाम हासिल किया। इन्हीं में से एक नाम थॉमस एडिसन है। एडिसन शायद तारीख का अजीम तरीन साइंसदान था। इसने सिर्फ 3 माह स्कूल में तालीम हासिल की, लेकिन इसके बल्ब और फोनोग्राफ की ऐजाद ने लाखों लोगों की जिंदगियों को यकसर बदल डाला। एडिसन ने अपनी जिंदगी में 1093 ऐजादों को पेटेंट करवाया। एडिसन की इंसानियत के लिए इस अजीम खिदमत के हवाले से हेनरी फोर्ड ने एक दफा तजवीज़ किया कि दौरे हयात को एडिसन का अहद कहना चाहिए। अजीज दोस्तों, थॉमस एडिसन हर वक्त काम करने का आदी था और वो सिर्फ खाने के लिए रुकता था। एडिसन को इब्तदा से ही हर चीज अजीब और गरीब महसूस होती थी। इसने जिंदगी में बहुत से तजुर्बात किए। इसने दवा साजी में भी काम किया और लोगों के आराम के लिए एक प्रोग्राम भी तजवीज़ किया। वो रेडियो की ऐजाद के बिल्कुल करीब पहुंच गया था और इसने एटमी तवानाई के इस्तेमाल के बारे में पेशगोई भी की। एडिसन ने हमेशा ऐसी चीजें बनाने की कोशिश की जो खराब हुए बगैर आम तरीकों के तहत काम कर सकें और आसानी से इनकी मुरम्मत भी की जा सके। इसके अलावा इसने दूसरे साइंसदानों की ऐजादों पर काम किया और इन्हें बेहतर बनाया। एडिसन ओहायो में 11 फरवरी सन 1868 को पैदा हुआ। सैमुअल एडिसन और नैनी एडिसन का 7वां बच्चा था। एडिसन के आबाओ अजदाद हॉलैंड से थे और माँ कनाडा की रहने वाली थी। 1837 में ये खानदान एम्स्टरडैम से अमेरिका आ गया था। एडिसन के तजस्सुस और शौक को देखते हुए इसका खानदान इसको एल्वा के नाम से पुकारता था। एल्वा इनसे मुसलसल सवाल पूछता रहता था कि मुर्गी के अंडे से चूजा कैसे बाहर निकलता है और परिंदे को हवा में क्या चीज उड़ाती है, पानी आग की वजह से क्यों बुझ जाता है। इसके इस अजीब और गरीब सवालों के जवाबात इसकी स्कूल टीचर भी ना दे सकी। अगर कोई इसके सवाल का जवाब ना दे पाता तो वो खुद तजुर्बे से इसका जवाब हासिल करने की कोशिश में लग जाता। एक दिन इसने सीखा कि गुब्बारे इसलिए उड़ते हैं कि इनमें गैस भरी होती है, लिहाजा इसने एक लड़के को एक मसनूई पाउडर की 3 गोलियां खिला दी और इसको यकीन था कि जब लड़के के मैदे में ये गैस बन जाएगी तो वो हवा में उड़ना शुरू कर देगा। लेकिन इसके बजाय वो लड़का बीमार होकर जमीन पर लेट गया और इसे दुनिया अपने सामने घूमती हुई महसूस होने लगी। 7 साल की उम्र में एडिसन अपने वालिदैन के साथ दूसरे शहर मुंतकिल हो गया, जहां इसके वालिदैन ने काट कबाड़ का कारोबार शुरू किया। एडिसन एक पब्लिक स्कूल में दाखिल भी हो गया और जल्द ही उस्ताद को बहुत ज्यादा सवाल पूछकर परेशान कर दिया। एक दिन एडिसन ने अपने स्कूल के उस्ताद को प्रिंसिपल से बातें करते हुए सुना और उसको ये बताते हुए भी सुन लिया कि एडिसन एक गंदा लड़का है और पढ़ाई में इंतहाई नालायक है।
ایڈیسن یہ سن کر گھر بھاگ گیا اور اپنی ماں کو سب بتا دیا۔ وہ سیدھی استاد کے پاس گئی اور اسے ناقابل یقین الفاظ میں بتایا کہ ایڈیسن کی ایک چھوٹی انگلی استاد کے پورے جسم سے زیادہ عقل مند ہے اور اس نے اسے اسکول سے نکال لیا۔ اس طرح ایڈیسن کی باقاعدہ تعلیم صرف 3 ماہ جاری رہ سکی۔ اس کی ماں نے اسے کھیل تماشے کے ذریعے سکھانے کا ارادہ کیا جو اس وقت کے لحاظ سے غیر معمولی تھا۔ اس کی ماں نے پڑھائی کو اس کے لیے کھیل بنا دیا۔ پہلے تو وہ اس پر حیران ہوا لیکن بعد میں بہت خوش بھی ہوا۔ جلد ہی اس نے اتنی تیزی سے سیکھنا شروع کر دیا کہ اس کی ماں اس کو خود مزید نہ پڑھا سکی کیونکہ ماں کے پاس جو علم تھا وہ یہ سارا سیکھ چکا تھا۔ جب ایڈیسن 9 سال کا ہوا تو اس کی ماں نے اسے رچرڈ پارکر کی لکھی ہوئی کیمسٹری کی ایک کتاب لا کر دی جو 19ویں صدی کے وسط کا ایک مشہور استاد تھا۔ ایڈیسن نے اس کی تحریروں کو ماننے سے انکار کر دیا۔ اس نے اس کتاب لکھنے والے کو غلط ثابت کرنے کے لیے ہر تجربے کو خود دہرایا۔ ایڈیسن کے پاس مختلف کیمیکلز کی 100 سے زیادہ بوتلیں تھیں اور اپنے خاندان کے افراد کو ان سے دور رکھنے کے لیے اس نے ان سب بوتلوں پر زہر لکھ دیا تھا۔ ایڈیسن کے ایک دوست چارلس بیچلر کا کہنا ہے کہ ایک رات میں واپس لوٹا تو میں نے دیکھا کہ ایڈیسن بیٹھا ہوا ہے اور اس کے آگے کیمسٹری اور دوسری کتابوں کا ڈھیر لگا ہوا ہے اور یہ ڈھیر کوئی 5-6 فٹ تک کا اونچا ہے۔ یہ کتابیں اس نے نیو یارک، لندن اور پیرس سے منگوائی تھی۔ ان کا مطالعہ وہ دن رات کرتا تھا اور 6 ہفتوں میں اس نے ساری کتابیں دیکھ ڈالی تھی اور ان کے خلاصوں پر مبنی ایک جلد بھی تیار کر لی تھی۔ وہ کیمسٹری کے فارمولوں پر بھی کئی تجربات کر چکا تھا۔ 9 سے 12 سال کی عمر میں اس نے انگلستان کی تاریخ، سلطنت روم کا عروج اور زوال، پوٹر کی ڈکشنری آف دی سائنسز اور نیوٹن کی پرنسپلز آف نیچرل فلسفی جیسے کئی کتابیں پڑھ لی تھی۔ 12 سال کی عمر میں ایڈیسن کو گرینڈ ٹرنک ریل گاڑی میں ٹرین بوائے کی حیثیت سے نوکری مل گئی۔ وہ اس ریل گاڑی میں جو پورٹ ہوران اور ڈیٹرائٹ کے درمیان چلتی تھی اخبار، ٹافیاں، چاکلیٹ اور مونگ پلی بیچتا تھا۔ اپنے فارغ اوقات میں وہ ریل گاڑی کے خالی ڈبے میں اپنی کیمسٹری کے اشیاء کے ساتھ اور دوسرے کیمیکلز کے ساتھ تجربات کرتا تھا، حتیٰ کہ اس نے ایک پریس خرید کر اپنا ایک اخبار ہفت روزہ ہیرالڈ شائع کرنا شروع کر دیا۔ اس کا یہ اخبار منفرد ہونے کی وجہ سے ہاتھوں ہاتھ بکنے لگا اور یہ تاریخ کا واحد اخبار تھا جو چلتی ہوئی ریل گاڑی سے شائع ہوتا تھا۔ ایڈیسن کے ریل گاڑی میں کیمیائی تجربات نے اس کو مشکل میں پھنسا دیا۔ ریل گاڑی کے ڈبے میں ایک دن کیمسٹری کے تجربات کرتے ہوئے ایڈیسن نے فاسفورس کو ایک دوسرے کیمیکل کے ساتھ ملا دیا جس سے ریل کے ڈبے میں آگ بھڑک اٹھی۔ اس واقعے پر کنڈکٹر نے ایڈیسن کے کان پر زوردار مکہ رسید کیا اور اسے اس کی کیمیائی اشیاء، پرنٹنگ پریس اور دوسری چیزوں سمیت ڈبے سے باہر پھینک دیا۔ اس واقعے کی وجہ سے ایڈیسن کو ایک کان سے بہرا ہونا پڑا۔ تاہم ایڈیسن اپنے بہرے پن کو ایک اور واقعے سے منسوب کرتا ہے جب وہ چلتی ہوئی گاڑی میں سوار ہونے کی کوشش کر رہا تھا اور کنڈکٹر نے اس کو کان سے پکڑ کر کھینچ کر پلیٹ فارم تک لایا۔ ایڈیسن نے کچھ سال بعد کہا، میں نے اپنے سر میں کوئی چیز ٹوٹتی ہوئی محسوس کی۔ میرا بہرا پن اس وقت سے شروع ہوا اور پھر اس میں اضافہ ہی ہوتا گیا۔ ایڈیسن اگرچہ مکمل طور پر بہرا نہیں ہوا لیکن آخری برسوں میں وہ چیخ کی آواز بھی بمشکل ہی سن سکتا تھا۔ آپریشن سے اس کا بہرا پن ختم ہو سکتا تھا لیکن اس نے سرجری کروانے سے انکار کر دیا۔ ایڈیسن نے بہرا ہونے کا برا خیال نہیں کیا بلکہ یکسوئی یعنی کہ فوکس حاصل کرنے کا آسان ذریعہ سمجھ لیا۔ اس کے کان کی خرابی کی وجہ سے ایڈیسن ایک بار موت کے منہ سے بچا۔ ہوا یوں کہ ایڈیسن نے پرانی کتابوں کا ایک بڑا ڈھیر $2 میں خرید لیا اور وہ اسے لے کر رات کے 3 بجے اپنے گھر کی طرف چل دیا۔ راستے میں اسے ایک پہرے دار نے دیکھا اور چور سمجھ کر رکنے کا حکم دیا
लेकिन एडिसन बहरा होने की वजह से सुन ना सका। पहरेदार ने इस पर गोली चला दी, मगर गोली एडिसन के कान के पास से गुजर गई। इस तरह ये अजीम मौजिद निशाना खता होने से बच गया। रेलगाड़ी के डब्बे में आग लगने के बाद एडिसन ने स्टेशनों पर अखबार बेचना शुरू कर दिए। एक दिन क्लेमेंस रेलवे स्टेशन पर एडिसन ने देखा कि एक सामान ले जाने वाला ठेला स्टेशन के मुलाजिम के बेटे की तरफ तेजी से बढ़ रहा है। एडिसन ने बच्चे को बरवक्त बचा लिया। इस पर स्टेशन के मुलाजिम ने इसके बदले एडिसन को टेलीग्राफ इस्तेमाल करना सिखा दिया। 12 साल की उम्र में एडिसन को ओंटारियो रेलवे स्टेशन कनाडा में टेलीग्राफ की नौकरी मिल गई। इसकी जिम्मेदारी थी कि वो हर घंटे बाद टेलीग्राफ के जरिए टोरंटो पैगाम भेजे। एडिसन ने इस काम को अपने वक्त का जिया ख्याल किया। इसने चालाकी से मशीन का एक पुर्जा घड़ी के साथ जोड़ दिया जो हर घंटे बाद खुद ब खुद पैगाम भेज देता था, चाहे वो सो रहा होता। ये एडिसन की पहली ऐजाद थी। इसका खमियाजा इसे अपनी नौकरी से हाथ धोने की सूरत में इस वक्त भुगतना पड़ा जब सुपरिटेंडेंट रेलवे ने इसे सोते हुए पाया। 1898 में बोस्टन में एडिसन ने टेलीग्राफर के तौर पर काम किया। वहां इसने अपनी पहली ऐजाद मुकम्मल की जिसको इसने बेचने की कोशिश की। ये ऐजाद वोट रिकॉर्ड करने वाली एक बरकी यानी कि बिजली से चलने वाली मशीन थी जो अमेरिका की मुख्तलिफ रियासतों की कानून साज असेंबलियों में इस्तेमाल होने वाली मशीन से मिलती थी। ये असेंबली के अरकान के वोटों को एक बड़े बोर्ड पर रिकॉर्ड करती थी। एडिसन इसको वाशिंगटन ले गया और कांग्रेस को बेचने की कोशिश की। एक कमेटी ने इसकी बात को सुना, मगर कमेटी के चेयरमैन ने इसे बताया कि ये मशीन कांग्रेस की तरजीहात में शामिल नहीं है क्योंकि ये हाजिरी लगाने के लिए 25 मिनट लेती है। इतनी देर में तो हम इन वोटों की गिनती खुद कर सकते हैं। एडिसन ये सुनकर बहुत नाराज हुआ और कहा, मैं आइंदा ऐसी कोई चीज ऐजाद नहीं करूंगा जिसकी जरूरत ना हो, और इसने अपने अल्फाज की लाज भी रखी। इस वक्त के बाद इसने खुद को दुनिया की अशद जरूरत के लिए वक्फ कर दिया। 1899 में एडिसन बोस्टन से न्यूयॉर्क आ गया। इसके पास कुछ भी नहीं था और इसने गोल्ड इंडिकेटर कंपनी के एक मुलाजिम के दफ्तर में सोने के लिए इजाजत हासिल कर ली। न्यूयॉर्क में एडिसन अपना ज्यादातर वक्त स्टॉक टिकर को समझने के लिए सर्फ करता था। ये टेलीग्राफ की तरह की मशीन थी जो स्टॉक एक्सचेंज के ब्रोकर्स को सोने की कीमत बताने के लिए इस्तेमाल होती थी। कुछ दिनों बाद स्टॉक टिकर टूट गया और एडिसन ने इसको ठीक करके मैनेजर को हैरान कर दिया क्योंकि बाकी सब लोग इसे ठीक करने में नाकाम हो चुके थे। इसी वक्त मैनेजर ने इसे सुपरवाइजर की मुलाजमत के लिए $300 की नौकरी की पेशकश की जो इस वक्त एक बड़ी रकम थी। इस नौकरी के बाद एडिसन ने स्टॉक टिकर पर अपने तजुर्बात को जारी रखा। इसने इसे इतना बेहतर बना दिया कि गोल्ड इंडिकेटर कंपनी के सदर मार्शल लेफर्ट्स ने इसमें दिलचस्पी जाहिर की। लेफर्ट्स ने एडिसन के लिए पैगाम भेजा और पूछा कि वो अपने स्टॉक टिकर को पेटेंट करवा ले और इसके लिए वो क्या रकम लेगा। एडिसन ने एक फैसला किया कि वो $5000 बोलेगा और $3000 तक कबूल कर लेगा। कंपनी के सदर के साथ मीटिंग में इसने हिचकिचाते हुए कहा, अच्छा फर्ज करें कि आप मुझे पेशकश करते हैं। लेफर्ट्स ने एक लम्हे के लिए सोचा और फिर कहा, क्या तुम्हें $20000 कबूल हैं? ये सुनकर एक लम्हे के लिए एडिसन के लिए खुद पर काबू पाना मुश्किल हो गया। इसने अपने आप को सीधा खड़ा रखने के लिए मेज का सहारा लिया और आहिस्ता से कहा, हाँ मेरे ख्याल में ये ठीक रहेगा। तो ये थी एडिसन की पहली इजाद जो इसने $20000 में फरोख्त की। मेनलो पार्क का जादूगर। एडिसन ने लेफर्ट से हासिल शुदा रकम से न्यूयॉर्क न्यू जर्सी में अपनी पहली वर्कशॉप कायम की। इस जगह इसने अपने बनाए हुए स्टॉक टिकर की तैयारी शुरू कर दी। यही मेनलो पार्क की इसी वर्कशॉप में एडिसन ने टेलीफोन में कार्बन ट्रांसमीटर का इजाफा करके इसे बेहतर बनाया। ये टेलीफोन को अमली बनाने के लिए एक इंतहाई अहम कदम था।
اس تبدیلی سے پہلے لوگوں کو ٹیلی فون میں بہت بلند آواز میں بولنا پڑتا تھا، لیکن ایڈیسن کی اس کاربن ٹرانسمیٹر کے اضافے سے لوگوں کو عام نارمل آواز میں بولنا پڑتا تھا۔ ایڈیسن کے ایجاد کردہ فونوگراف یا ریکارڈ پلیئر کو دنیا کی سب سے مشہور ایجاد کا درجہ دیا گیا ہے۔ اس وقت تک کسی نے بھی فونوگراف کا عملی نمونہ نہیں بنایا تھا اور اس کا نمونہ بالکل نیا اور اچھوتا تھا۔ ایڈیسن نے ہمیشہ فونوگراف کو اپنی پسندیدہ ایجاد قرار دیا۔ فونوگراف کا خیال اسے تب آیا جب وہ ٹیلی گراف کے ذریعے پیغامات کو خود کار طریقے سے بھیجنے کے نئے طریقے دریافت کر رہا تھا۔ بلب کی ایجاد۔ ایڈیسن نے بجلی کا بلب بھی ایجاد کیا۔ بہت سے دوسرے لوگوں نے اس خیال پر سالہ سال کام کیا تھا۔ روسی الیکٹریکل انجینئر پال جیبلوکوف نے پیرس کے بازاروں کو سن 1886 میں آرک لائٹ سے روشن کیا، لیکن یہ بہت بڑی تھی اور ایڈیسن چھوٹی روشنیاں چاہتا تھا، یعنی کہ چھوٹے چھوٹے بلب جن کو گھروں اور دفتروں میں استعمال کیا جا سکے۔ در حقیقت وہ گیس کا متبادل چاہتا تھا جو اس وقت روشنی کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ ایڈیسن نے بجلی کا بلب کا کامیاب اصول ڈھونڈ نکالا۔ اس نے مناسب فلامنٹ یا تار تلاش کرنے کے لیے 2 سال صرف کیے۔ وہ کوئی ایسا تار یا فلامنٹ ڈھونڈنا چاہ رہا تھا کہ جس میں سے بجلی دوڑے تو وہ روشن ہو جائے۔ اس کے علاوہ اس فلامنٹ یا تار میں دوسری خوبی یہ ہونی چاہیے کہ بجلی کے دوڑنے سے اور گرم ہو جانے سے یہ ٹوٹ بھی نہ سکے۔ اس طرح کے تار یا فلامنٹ کو تلاش کرنے کے لیے اس نے اپنے ایک ملازم کو برازیل کے ایمیزون کے گھنے جنگلوں اور دوسرے کو جاپان کے جنگلوں میں بھیجا۔ اس نے تقریباً 3000 چیزوں کو فلامنٹ کے لیے آزمایا تھا۔ یاد رہے کہ اس وقت سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ جب بلب روشن کرنے کے لیے اس کے فلامنٹ یا تار میں سے بجلی گزاری جاتی تھی تو یہ تار یا فلامنٹ بجلی سے گرم ہو کر ٹوٹ جاتا تھا۔ کئی سالوں کی کوششوں اور دن رات کی محنت کے بعد آخر کار ایڈیسن کاربونائزڈ دھاگے کا فلامنٹ بلب میں لگانے میں کامیاب ہو گیا۔ اس بلب نے بہت اچھی روشنی دی اور صبح سورج کی روشنی نکلنے تک جلتا رہا۔ وہ تمام دن بھی جلتا رہا۔ آخر کار 2 دن کے بعد ایڈیسن نے اس بلب کی وولٹیج بڑھانے کا فیصلہ کیا جس سے بلب جل گیا۔ ایڈیسن کی بجلی سے چمکنے والی اس ایجاد نے دنیا کو حیران کر دیا اور ایڈیسن تمام دنیا میں مینلو پارک کے جادوگر کے نام سے مشہور ہو گیا۔ بجلی سے روشن ہونے والے اس بلب کے لیے ایڈیسن نے 80,000 سے زائد تجربات کیے۔ کچھ سال بعد ایڈیسن نیو جرسی میں ویسٹ اورنج کی بڑی اور جدید لیبارٹری میں منتقل ہو گیا۔ وہاں اس نے زیادہ تر وقت اپنی نئی ایجادوں کو مکمل کرنے میں صرف کیا۔ اس نے اپنی ایجادوں کی تیاری کے لیے بہت سی کمپنیوں کی تنظیم کی۔ کچھ سال بعد ایڈیسن نے متحرک تصویروں اور فلموں کی تیاری میں حصہ لینا شروع کیا۔ اس نے جارج ایسٹ مین اور دوسروں کی ایجادوں کی بنیاد پر ایک کیمرہ بنایا۔ 1916 میں ایڈیسن نے بولتی ہوئی تصویریں بنانے کے لیے فونوگراف اور کیمرے کو جوڑ دیا۔ پہل تو مشین نے کچھ خامیاں دکھائی اور ایڈیسن نے اسے ایک طرف ڈال دیا۔ دوسرے لوگوں نے بعد میں ان خامیوں کو دور کیا۔ پہل لوگوں نے متحرک فلموں کو ایک کھلونا خیال کیا، لیکن ایڈیسن نے ان کو اس امید سے دیکھا کہ یہ تعلیم دینے کا ذریعہ ہوں گی۔ اس نے پیشگوئی کی کہ ایک دن یہ تعلیم دینے کے دوسرے طریقوں کو بدل دے گی۔ ایڈیسن کی کچھ دوسری ایجادوں میں سٹوریج بیٹری، ڈیسی میٹر، سیمنٹ مکسر، ڈکٹا فون اور فوٹوکاپی مشین شامل ہیں۔ 18 اکتوبر سن 1931 کو 86 سال کی عمر میں یہ عظیم سائنسدان ویسٹ اورنج کی لیبارٹری میں انتقال کر گیا۔ ایڈیسن کا کوئی خاص قریبی دوست نہیں تھا۔ وہ اکثر ہنری فورڈ، ہاروے فائرسٹون اور جان ہاورز کے ساتھ رہنا پسند کرتا تھا، لیکن وہ کئی گھنٹوں تک لگاتار سخت محنت کرتا کہ اس کے پاس دوستوں کے لیے زیادہ وقت ہی نہ ہوتا تھا۔
एडिसन की पूरी जिंदगी में इसका काम ही इसकी हकीकी खुशी और दोस्त रहे। एडिसन मौसीकी का दिलदादा था। अपने बहरे होने के बावजूद इसने दावा किया कि फोनोग्राफ के स्पीकर को जब वो अपनी खोपड़ी के साथ रखकर लगाता है तो वो इसे सुन सकता है। एडिसन एक मजहबी इंसान नहीं था, लेकिन वो एक अजीम जहानत पर यकीन रखता था। एक दफा इसने अपने एक दोस्त को बताया कि अगरचे वो दुनिया में एक अजीम साइंसदान और मुअज्जिद के तौर पर जाना जाता है, लेकिन वो आज तक जिंदगी की एक सादा चीज को भी तख्लीक नहीं कर सका। दुनिया के लिए एडिसन का सबसे अहम काम ना सिर्फ बिजली के बल्ब की ऐजाद था, बल्कि इसकी रोशनी को लाखों लोगों तक पहुंचाने के लिए दुनिया के पहले बिजली घर का नक्शा भी इसी ने तैयार किया। एडिसन को इसकी कामयाबियों पर इतने ज्यादा अवार्ड मिले कि इसको कहना पड़ा कि मुझे इनको तौलने के लिए एक तराजू दरकार होगा। 1950 में एडिसन की लेबॉर्टरी को कौमी वर्सा करार दिया गया। 1959 में इसके घर को भी कौमी वर्सा करार दिया गया। गर्ज ये है कि सिर्फ जिंदगी में ही नहीं बल्कि मरने के बाद भी एडिसन के हिस्से में वो इज्जत और शोहरत आई जो बहुत ही कम लोगों को नसीब होती है।